بحری حیات اس موسمی تبدیلی کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ کرشمے جنم لیتے ہیں کہ جب زمین اور پانی کا ملاپ ہوتا ہے۔ ہوشربا انواع حیات پھلنے پھولنے لگتے ہیں۔ مرطوب زمینیں دونوں کا پیٹ بھرتی ہیں، چاہے دور سے آئے ہوئے مسافر ہوں یا چھپے بیٹھے باسی، کوئی چاہت کے قابل ہو کہ کوئی خوفناک۔ انسانی بقا کے لیے بھی یہ مرطوب زمینیں ناگزیر ہیں۔ پاکستان کی سب سے بڑی جھیل کے بیچ تیرتے ہوئے ایک گاؤں میں رہنے والے لوگ موہانا کہلاتے ہیں۔ ان کا طرز زندگی اور کلچر 5000 سال سے بھی قدیم ہے۔ ہمیں اس کشتی سے پیار ہے کیونکہ یہ 7 نسلوں سے ہمارے خاندان کا حصہ ہے۔ ہمارے آبا و اجداد یہ کشتیاں چلایا کرتے تھے، میں اسی میں پیدا ہوا تھا۔ پہلے ہمیں کوئی پریشانی نہیں تھی، سب کچھ تھا ہمارے پاس۔ ہم تو بڑی بڑی مچھلیاں بانٹ دیتے تھے۔ مچھلی بیچنا ہمارا کاروبار تھا، سارا پاکستان یہاں سے مچھلیاں لیتا تھا۔ بشیر کا تعلق مہانوں کے ایک نئی نسل سے ہے جو کناروں پر آباد ہو چکے ہیں۔ وہ اچھے وقتوں کو بہت یاد کرتا ہے۔ سونا اٹھنا کھانا پینا شادی وغیرہ جو کچھ بھی تھا ہماری بڑی کشتیوں میں تھا۔ ہمارے کو کوئی ٹینشن نہیں تھا۔ پہلے ہمارے منچ جھیل کے اندر سبزیاں ہیں نا، ساری جھیل کے اندر تھی،
अनाज की कोई टेंशन नहीं थी मुहानों के लिए। मगर मुहानों के लिए बुरी तरह से बदली है मंछर झील। झील में बहाए जाने वाले आलूदा पानी ने हमें तबाह कर दिया। पानी बहुत जहरीला हो चुका है, ये सब बर्बाद कर देता है। खुशी अब कहाँ। पहले हम पीने का पानी दरियाए सिंध से लेते थे, अब इसके बहाव पर बंद बांध दिया गया है। छोटी छोटी मछलियां रह गई हैं, हम इससे कैसे रोजी कमा सकते हैं? इसलिए हम ये घर बनाए हुए हैं अभी। जब हम कितने छोड़ के आए तो मजा नहीं आ रहा है, तो बहुत तो मुश्किल हो रही है। अभी अनाज के लिए बहुत तड़प रहे हैं। बर्तन भर पीने का पानी 40 रुपए का आता है। बर्तन भर पीने का पानी 40 रुपए का आता है। हम कहाँ से दें पैसे? तो हम ये गंदा पानी ही पीते हैं। और फिर डॉक्टर का एक चक्कर हमें 2000 का पड़ता है। आज खाया है तो कल वाला देगा, कैसे सोच रहे हैं। बंदरों में मछली पकड़ना अब पाकिस्तान में बहुत मुश्किल हो गया है, मगर राम चिड़िया इस मुश्किल से टकराने को तैयार है। माहिर माहीगीरों का ये खानदान एक मसरूफ दिन के लिए तैयार हो रहा है। राम चिड़िया इसी काम के लिए पैदा की गई है। ये दुनिया में सबसे बड़ा परिंदा है जो ठहरी हुई हवा में मौल्लक हो सकता है, अपने परों को 1 सेकंड में 10 बार फड़फड़ाते हुए। सर साकित रहता है जबकि दुम जिस्म को सीधा रखती है। जैसे ही शिकार पर नजर जमती है वो गोता लगा देती है। चूंकि हवा में मौल्लक रहने में बड़ी जान लगती है, तो राम चिड़िया को रोजाना अपने वजन के निस्फ बराबर शिकार करना पड़ता है, और इससे भी ज्यादा अगर खाने वालों में इजाफा हो गया हो। ये चूजा बड़ा है और इसकी खुराक भी। ये अपनी माँ बाप का बेचैनी से इंतजार कर रहा है। मगर बाप बच्चे के मुंह से निवाला दूर किए हुए है, क्योंकि वो जानता है कि अब वक्त आ गया है कि ये बच्चा अपने पर फैलाए। मगर बच्चा खाने के लिए आगे नहीं बढ़ता। और फिर मछली पकड़े रहना भी मुमकिन नहीं रहा। एक नौ उम्र राम चिड़िया के लिए बाहर की दुनिया बहुत भयानक है। खतरनाक चोंचों वाले ऊंचे बगले, वहशी नेवले और बदमाश कव्वे। मगर सबसे बड़ा खतरा जो इसे दरपेश है वो है अपने मस्कन का छिन जाना। 1970 से अब तक दुनिया की मरतूब जमीनों का 1/3 हिस्सा मिट चुका है, जो मीठे पानी की मछली की तादाद में 80% तक कमी की एक वजह है। सनती आलूदगी और गैर कानूनी माहीगीरी भी इस नुकसान की जिम्मेदार है। फिशरीज डिपार्टमेंट ने जाल की इजाजत दी है, जिनके सुराख आधे इंच से भी छोटे होते हैं। उसमें मछली कैसे लगेगी?
اور وہ ساری مچھلیاں اوپر ہی پکڑ لیتے ہیں، اور ہم میں سے کچھ لوگ بھوکے ہی سو جاتے ہیں۔ پاکستان دنیا کے سب سے زیادہ پانی کی قلت سے دوچار ممالک کی فہرست میں شامل ہے، لیکن اب بھی ہمیں 19 رمسر سائٹس نصیب ہیں جو بین الاقوامی اہمیت کی حامل مرطوب زمینیں ہیں۔ انڈس فلائی وے سے ہر سال 10 لاکھ سے زیادہ پرندے گزرتے ہیں۔ لنگ جھیل میں صبح طلوع ہوتے ہی لڑاکا بطخیں صفائی کی جگہیں گھیرنے کے لیے شور مچانے لگتی ہیں۔ یہ کمزور پڑتی منچھر جھیل کا چھوٹا سا صحت مند پڑوس ہے، مگر جھیل اب بھی سائبیریا جیسے دور دراز علاقے سے مہاجر پرندوں کے جھنڈ کھینچ لاتی ہے۔ دسمبر میں دلدل بطخوں سے بھرا ہوا ہے جو ہزاروں میلوں سے پرواز کر کے یہاں تک پہنچی ہیں۔ اضافی سامان یا جسم پر چربی کا بوجھ اٹھائے پھرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ بطخیں اتنی وزنی ہو جائیں گی کہ اڑنے کے قابل نہیں رہیں گی، لہذا بھرپور خوراک کے لیے پڑاؤ ضروری ہے۔ ایک اناڑی کی آنکھ کو ساری بطخیں ایک جیسی لگ سکتی ہیں، مضبوط جسم والی، چھوٹے پر اور چپٹی چونچوں والی، مگر ایک پرندہ ہجوم میں سے الگ ہی دکھائی دیتا ہے۔ یہ ناردرن شوولر ہے۔ چوڑی چپٹی چونچ کے ساتھ وہ پانی کے اندر کہیں بھی اپنی چونچ ڈال کر خوراک نکال سکتی ہیں۔ جب ہتھیار اچھا ہو تو پیٹو بن جانا آسان ہے، لیکن جو اتنے اچھے نہیں ہیں انہیں زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ ان پن ٹیلز کی طرح یہ اندازہ کرنا آسان ہے کہ ان کے نام کہاں سے آتے ہیں۔ نچلا حصہ اوپر اور سر نیچے، پن ٹیل اور ملاڈ ایسے ہی چھوٹی اور لذیذ خوراک تک پہنچتے ہیں۔ یہ بظاہر اناڑی سا رویہ ڈیبلنگ کہلاتا ہے۔ ساری بطخیں بہت سارا وقت اپنے پروں کو سنوارنے میں گزارتی ہیں۔ ایک اچھا غسل گند اور طفیلیوں کو صاف کر دیتا ہے۔ پر پھڑپھڑاتے ہیں اور حلیہ دوست ہو جاتا ہے، مگر اچھا لگنا ایک عملی کام ہے۔ ایسے بطخیں ٹھنڈی اور خوشگوار رہتی ہیں۔ کارمورنٹ ایک الگ طریقہ اپناتے ہیں۔ ان کے پروں میں جلدی پانی بھر جاتا ہے، اگرچہ ایسا لگتا ہے کہ یہ ان کی کمزوری ہے، مگر اس سے کارمورنٹوں کو ایک فائدہ ہوتا ہے۔ جسم میں ہوا کم بھرنے کی وجہ سے وہ مچھلی کی تلاش میں گہرائی میں غوطہ لگا سکتے ہیں، مگر مچھلی پکڑنے کے بعد انہیں ایک عجیب سے انداز میں اپنے پروں کو پھیلا کر انہیں سکھانا پڑتا ہے۔ دلدل کے کنارے پر سرکنڈوں کی گہرائی میں ایک اور یورپی مہمان جھاڑیوں میں چھپا ہوا ہے۔ اسپاٹڈ کریک کے رنگ بہترین بھیس ہیں۔ وہ اپنی لمبی انگلیوں کے بل پر گیلی مٹی پر دھیرے دھیرے چلتا ہے جب وہ کیڑے تلاش کرتا ہے، اور کم وزن اور چھوٹی جسامت کی وجہ سے
सब्जे में भाग सकता है। एक दलदली बाज अपने शिकार के पीछे नीचे आ रहा है। एक शिकार का हरबा जिसे क्वार्टरिंग कहते हैं। अक्सर एक कामयाब शिकार पर खत्म होता है, मगर यहां इन मरतूब जमीनों में बाजों के भी दुश्मन मौजूद हैं। एक नेवला आसानी से इसका शिकार चुक सकता है और लूटमार ही इस तख्लीकी शिकारी की वाहिद हिकमत अमली नहीं है। इस नेवले ने कारमोरंटों के मछली पकड़ने के गढ़ों का पता लगा लिया है। और इस मालूमात को खूब बरूए कार लाता है। तीन 3000 किलोमीटर के तवील सफर के बाद बिलाखिर दरियाए सिंध बोहिराए अरब तक पहुंचता है। एक बहुत बड़े डेल्टा में शाखें बनाते हुए, जहां जंगली हयात और इंसान जमानों से आबाद हैं। एक कुदरती निज़ाम है ना दरिया सिंध, कितने हजार सालों से वो अपना रूट बनाता हुआ कभी कहाँ से अपनी धरती को जन्म देते हुए। हजारों साल से गुलाम मोहम्मद जैसे किसानों ने दरियाए सिंध की इकट्ठी की हुई जरखेज तिलछट में काश्त की उसमें है। कोई भी फसल जो है, कोई भी पौधा आप लगाओ तो वो दरिया सिंध की तरह चमकदार रहता है। ऐसा कोई पौधा मेरे ख्याल में नहीं हो जो आप इस जमीन में लगाएं और वो ना उगे। इसकी खूबसूरती का राज जो है वो ये है कि ये दरिया सिंध से मुंसलक है, दरिया सिंध का किनारा है। इस मिट्टी में दरिया सिंध का जो दूर दूर से जो रेत आता है उसकी खुशबू आती है। मगर अब ये सारी नेमतें खतरे से दो चार हैं। यानी पाकिस्तान की खुर्दो-नविश्त। इंसान जो है वो इतना आगे निकल गया है कि वो कुदरत से जा टकरा है। उसका नतीजा हम जो है ना वो भोग रहे हैं। पानी का ना होना, बारिशें टाइम से नहीं होना, टेम्परेचर जो बढ़ गया है, ये तो 10-15 साल से बढ़ा है, पहले तो नहीं होता था। पान की फसल यहाँ बड़े तादाद में होती थी। पान का जो पौधा है इसको ज़्यादा से ज़्यादा 23 से 25 सेंटीग्रेड का टेम्परेचर जो है वो उनके लिए फ़ायदेमंद है। अगर इससे बढ़ जाए, 32 तक भी चला जाए, तो उसमें ये पौधा जो है वो उनको सूट नहीं कर पाता। तो अभी वो पौधे भी ख़त्म हो रहे हैं। डेल्टा के दरियाई जंगलात की तबाही दर्जा हरारत के इजाफे की वजूहात में से एक है। जंगल न सिर्फ तपिश और तूफान को कम करता है, बल्कि कुछ खास मखलूकात को पनाह भी दिए रखता है, जैसे ये नायाब और अनोखा हॉग डियर। छोटी टांगे और लंबे धड़ के साथ ये किसी भी रुकावट के नीचे से गुजर जाता है, एक सूअर की तरह सर झुकाए हुए। इसीलिए इसका नाम हॉग डियर है।
सूखी टहनियों जैसे सींग एक शर्मीले हिरन के लिए बड़े करामत है। और सींगों की जबरदस्त जोड़ी हर साल नई आ जाती है। नर तन्हाई पसंद होते हैं और सिर्फ अफजाइश नस्ल के महीनों में ही मिलते जुलते हैं, जब इन्हें अपनी सींगों से मादाओं को लुभाने की कोशिश करनी होती है। तारीखी एतबार से हॉक डियर बबर शेरों, बाघों, तेंदुओं का शिकार बनते थे। वो दरिंदे तो कब के चले गए, मगर अब तक हॉक डियर के पास एक बड़ी वजह मौजूद है कि वो बच कर रहे हैं। मगरमच्छ, मीठे पानी का सबसे बड़ा शिकारी। दरिया सिंध के पानियों पर राज के लिए पूरी तरह तैयार। इनकी आंखें सर के ऊपर होती हैं ताकि अतराफ का मुआयना ठीक से कर सकें। एक वाटरप्रूफ झिल्ली के होते वो अपनी आंखें खुली रखते हैं, चाहे कि जब पूरी तरह डूबे हुए हों। इनकी थोतली इंसानी उंगलियों से भी ज्यादा हसास है, किसी भी हरकत को महसूस करने के लिए बेहतर। इनकी ताकतवर दम इन्हें 30 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से आगे धकेल सकती है। दलदल के डबडबे किनारों से गुजरने के लिए मगरमच्छ के पंजे झल्लीदार हैं, मगर दरअसल इनके जबड़े हैं जिनका अदब लाजिम है। मजबूत पट्टों की दी हुई ताकत। जानवरों की दुनिया में सबसे मजबूत पकड़ मगरमच्छ के जबड़ों की पकड़ है और सबसे ज्यादा तेजाब इनके पेट में होता है। इसीलिए मगरमच्छ तकरीबन कुछ भी हजम कर सकते हैं। और मुतासिर कर देने वाली बका की ये महारतें डायनासोर के जमाने से कुछ ज्यादा बदली नहीं हैं। मगर अब मगरमच्छ और हॉक डियर अपने इलाके की बेशतर हदूद से मिट चुके हैं। इनका मुस्तकबिल और साथ साथ डेल्टा में खेती बाड़ी और माहीगीरी करने वाले लोगों का मुस्तकबिल बड़े खतरे में है। इंसान और जानवर अब खत्म होते हुए कुदरती वसाइल के लिए आमने सामने है। पानी ना होने की वजह एक तो ये सीजनल बारिशें नहीं होती हैं, पीछे जो बर्फ जो गिरी हुई होती है वो पिघलते नहीं है। पानी दरिया सिंध में जो होता है उनको वो बांध के रख देते हैं, या कट्स में या जो केनाल्स हैं उनको दे देते हैं, या ड्रम्स में छोड़ देते हैं। डेल्टा इलाके के हिस्से का जो पानी है वो टाइमली नहीं छोड़ते हैं तो फिर हमारा नुकसान होता है। जब मीठा पानी का बहाव बंद हो जाता है तो अर्बेंसी का पानी है वही अंदर आ जाता है। लाखों एकड़ की तादाद में जो है वो ज़मीनें बंजर पड़ी हुई हैं। दूसरी ऐसी ज़मीनें भी बंजर हुई हैं जिन पर जैसे खारे पानी का सेपेज है। तो अपने बड़ों से सुनकर हमें तो यकीन भी नहीं होता कि जिस जगह अभी हम जाते हैं कि भाई इधर कोई चावल होते होंगे या कोई सब्जियां फल फ्रूट होते होंगे, हमें तो यकीन नहीं आता। पुराने दौर के जो फसलें होती थी ये नहीं कि बंदा रिलैक्स होता था कि भाई ये मैं फसल लगाऊंगा इसकी इनकम ये मुझे मिलेगी। आज का जो बंदा लगा भी रहा है उसको तसल्ली नहीं है, पता नहीं मौसम की वजह से ये होंगे भी या नहीं होंगे, पता नहीं गर्मी कितने तक स्टॉप करेगी, हो सकता हो इसमें बारिश भी हो जाए। इंडस डेल्टा एक सकून परवर नखलिस्तान। देखते देखते बुहराए अरब का पानी इसे अपनी लपेट में ले रहा है। हमारे जमाने में पहले जो था उस टाइम में पानी बहुत था मीठा। समंदर के किनारे तक पानी मीठा था, उसमें मछली बहुत थी। मछलियों और माहीगीरों की नस्लों को सहारे हुए मीठे और खारे पानी के दरमियान एक नाजुक तवाज़ुन
अब डगमगा चुका है। वो मछली थी, वो जो पल्ले हम देते थे 5-6 किलो का, मगर वो मिलता नहीं है कि मीठा पानी नहीं है। पल्ले के अलावा कुल्ली था, मोराखी था, सिंगारा था, ठेली था, और भी मछली था। अच्छे पानी में मीठे का मछली आता था, अभी तो वो नहीं है, ये काला पानी। अभी हमारा किस्ती गई पल्लू के ऊपर, 600 का पला लेके आया है, 2 लीटर तेल लेके जाता है, 250 रुपया उसका होता है, 300 रुपया बचता है, उसमें बस आटा लेके बच्चों को खिलाता है। पहले जो मला था वो बहुत खुश था, उसका इतना खर्चा नहीं था, वो अपने गांव में रहता था, उधर ही मच्छी मारता था, उधर ही अपना गुजारा करता है। अभी इधर तो मच्छी है ही नहीं, तो आदमी को जो मला है उसको तो बाहर जाना पड़ता है। हमारा आदमी जो है, जो मछली नहीं पकड़ता है, वो बेचारा लकड़ी काटता है, लकड़ी काट के बेचता है, उसको 100 रुपया 200 रुपया मिलता है, वो बच्चों का आटा लेता है। अफसोस, माहौलियाती तबाही के मुतासरीन अब मरतूब जमीनों की तबाही में शरीक बन रहे हैं। मेन जो चीज है वो पानी है। वक्फ से पहले आप देख रहे थे बामे अर्ज की बाज़गश्त, तो बामे अर्ज की बाज़गश्त का ये सिलसिला जारी है। ये किस्त जो थी बड़ी खूबसूरत किस्त थी, लेकिन दूसरी तरफ ये बहुत ही बड़ी वार्निंग भी थी। मुझे यकीन करें बड़ा दुख हुआ दरिया सिंध के हवाले से ये जितनी भी मालूमात दी गई हैं कि दरिया सिंध जो है उस पर क्लाइमेट चेंज किस तरह असरअंदाज हो रहा है। दरिया सिंध जो सदियों से बह रहा है, इनफैक्ट लाखों सालों से बह रहा है, और यहाँ की जो जिंदगी है दरिया सिंध का उससे बराह रास्त ताल्लुक है। अरबों अफराद की ज़िंदगी और उसके अलावा जितनी भी हयात है उनकी ज़िंदगी में उसका किरदार जो है वो बिल्कुल बड़ा बराह रास्त किरदार है। वादी सिंध की तहजीब हम कहते हैं, तो आप अंदाज़ा लगाइए कि दरिया सिंध जो है उसका किस कदर इस तहजीब में किरदार है, इस तहजीब की आबियारी में किरदार है। लेकिन अब दरिया सिंध अगर ख़तरे में है तो यकीनन ये एक इंतहाई अफसोसनाक बात है कि जो वो दरिया जो लाखों सालों से यहाँ इसी सरजमीन पर बह रहा था, हमारे एरा में आके, हमारे इस दौर में आके वो मुतासिर हो रहा है, तो यकीनन ये बहुत ही अफसोसनाक बात है। पानी और ज़मीन का जो रिश्ता है ये जब मजबूत होता है तो यकीनन इससे करिश्मे जन्म लेते हैं। पानी और ज़मीन का ये जो रिश्ता है ये जब कमज़ोर पड़ता है तो इससे बराह रास्त ज़िंदगी मुतासिर होती है। मेरे साथ इस वक्त अब्दुल्ला साहब मौजूद हैं जो कि इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं, और जमशेद साहब हैं जिनका ताल्लुक WWF से है। अब्दुल्ला साहब, आपसे मेरा सवाल ये है, सबसे पहले तो इस खूबसूरत दस्तावेजी फिल्म को बनाने पर मुबारकबाद वसूल कीजिए, क्योंकि जो हसासियत आपने डेवलप की है ये इस वक्त की ज़रूरत है कि किसी तरीके से ये आगाही जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा फैलाई जाए कि दरिया सिंध जो है वो किस कदर ख़तरे में है। और दरिया सिंध का मतलब ये है कि वो उससे नीचे जितने मैदान हैं, जहाँ जहाँ दरिया सिंध जाता है वो हमारी लाइफ लाइन है, वो हमारी बिल्कुल बुनियादी किरदार अदा करता है। और अगर दरिया सिंध मुतासिर होता है
تو اس سے ہماری ساری زندگیاں جو ہیں انسانوں کی جو اس سے جڑی ہوئی ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں. تو یہ جو پوری دستاویزی فلم ہے یہ بناتی ہوئی بھی اس چیز کا آپ کو یقیناً احساس ہو رہا ہوگا. جی بالکل. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری فلمز پہلے تو خوبصورتی بھی دکھائے, کیونکہ پازیٹیو میسیج بھی دکھائے کہ کیا ہمارے پاس اسٹل ہے ہماری ویٹ لینڈز میں جو 40% آف دا وائلڈ لائف کو سپورٹ کرتی ہے. ویٹ لینڈز ایک بہت بڑا پرسنٹیج ہے یہ. اس کے ساتھ ساتھ ہم بتائیں بھی کہ اس کو خطرے کیا ہیں. اور ڈیفینیٹلی جب ہم فلم کر رہے تھے تو ہمیں احساس ہوا کہ وائلڈ لائف کو کتنے خطرات ہیں. جو مگر کراکوڈائلز ہیں پہلے بہت بڑی تعداد میں پائے جاتے تھے, اب وہ بہت ہمیں ایز اے فلم میکرز ہمیں مشکل یہ ہوتی ہے کہ ہمارے لیے اینیمل کو ڈھونڈنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے ہاک ڈیئر کی بات کرتے ہیں, اس کی پاپولیشن 2010 کے فلڈ کے بعد, جو بہت بڑا فلڈ آیا تھا, 90% اس کی پاپولیشن ختم ہو چکی تھی. تو ہمارے لیے ایز فلم میکرز بہت مشکل ہو جاتا ہے بہت بڑے ایریا میں کسی جانور کو ڈھونڈنا. تو ہمارے لیے سب سے مشکل یہ ہے فلم میکر. تو پاکستان میں جتنے بھی گلیشیئرز ہیں اس میں آپ کی کیا فائنڈنگ ہے؟ ان گلیشیئرز کو کتنا خطرہ ہے؟ کیا یہ شدید خطرہ ہے اس وقت ان کو؟ یہ سکڑ رہے ہیں تو کس ریٹ کے ساتھ جو ہے وہ سکڑ رہے ہیں؟ کون سی تبدیلیاں ہیں جو آپ نے آبزرو کی ہیں گلیشیئرز کے حوالے سے؟ ویل جی, گلیشیئرز کے حوالے سے آئی تھنک منسٹری آف کلائمیٹ چینج ایک ابھی پروجیکٹ ہے گلوف کے نام سے, اس کو وہ امپلیمنٹ کر رہے ہیں وہاں پہ. ان کے پاس جو ہے وہ ریسنٹ اپڈیٹس ہیں گلیشیئرز کے حوالے سے. لیکن یہ ہے کہ ہم نے ویسے جنرل جو ہے وہ اسٹڈیز جو ہے وہ کی ہیں WWF نے ان ایریاز میں, جس سے ہمیں ہماری یہ فائنڈنگز ہیں کہ ود دا پیسج آف ٹائم, لائک جیسے ٹیمپریچر اگر رائز کر رہا ہے تو اس سے آف کورس جو ہے وہ گلیشیئر جو ہے وہ میلٹ ہو رہے ہیں. کیا گلیشیئر سکڑ رہے ہیں ہمارے یہاں؟ جی بالکل, گلیشیئر جو ہے وہ میلٹ ہو رہے ہیں. اس میں اگر آپ اجازت ہے تو میں ایڈ کرنا چاہوں گا یہاں پہ. اسٹڈیز, ایک اسٹڈی ہے جس کے مطابق پاکستان کے کچھ گلیشیئرز جو ہیں پچھلے 15 سالوں میں 28% تک کم ہوئے ہیں. اور زیادہ تر گلیشیئرز جو ہیں جو چترال ریجن میں, ہندو کش ریجن میں ہیں, وہ تیزی سے میلٹ ہو رہے ہیں. اور آپ نے نوٹ بھی کیا ہوگا ریسنٹ فلڈنگز جو آئی ہیں چترال میں, چترال بہت زیادہ پرون ہے ٹو فلڈنگ, وہ اسی وجہ سے یہ گلیشیئر تیز میلٹ ہو رہے ہیں. اچھا, میرا سوال عبداللہ صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آپ کی طرف سے میرا سوال یہ ہے کہ اس دستاویزی فلم میں ایک کریکٹر ہے, کردار ہے جو بڑے دکھ سے کہتا ہے کہ ہمیں تو یقین ہی نہیں آتا کہ ہمارے جو آباء و اجداد ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ یہاں پر تو گندم ہوا کرتی تھی اور یہاں پہ تو سبزیاں ہوا کرتی تھی اور آج ہمیں یقین نہیں آتا. ایک دکھ ہے اس کریکٹر کی آنکھوں میں, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ دریا سندھ جو ہے اس کی ایک ہزاروں سالہ قدیم تاریخ ہے, قدیم تہذیب ہے. اس نے دریا سندھ کو ایسی بہتی ہوئے دیکھا ہے اور یہ گندم اور سبزیاں اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کو دیکھتے رہے ہیں. اور اچانک جو ہے پانی کے کم ہونے کی وجہ سے اور یہ جو کچھ بھی پانی اور زمین کا رشتہ جو کمزور ہو رہا ہے, اور اسپیشلی ٹیل میں جو کمزور ہو رہا ہے, اور جو ایک نازک سا توازن ہے وہ بگڑ رہا ہے جو کھارے پانی کا ہے اور میٹھے پانی کا ہے. تو اس کے حوالے سے آپ کی کیا فائنڈنگ؟ بالکل, جس طرح آپ نے کہا کہ وہ سارا بیلنس خراب ہو چکا ہے کھارے پانی کا اور میٹھے پانی کا. سی لیول جو کلائمیٹ چینج کے ساتھ سی لیول رائز کر رہا ہے, اور اس کی وجہ سے وہ جو سارا کھارا پانی ہے وہ ڈیلٹا میں آ رہا ہے. فریش واٹر اوپر سے نہیں آ رہا, کھارا پانی آ رہا ہے, جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو فش کی پاپولیشن ہے جس پہ بہت زیادہ ماہی گیر ڈپینڈنٹ ہے, ان بیچاروں کو جب وہ نکلتے ہیں ان کو مچھلی نہیں ملتی پکڑنے کو, اور وہ ڈپینڈنٹ ہی اسی کے اوپر ہیں. تو ان کی تو ساری لائیولیہڈ تباہ ہو گئی ہے. اس کے علاوہ فارمنگ, انفیکٹ سٹڈیز بتاتی ہیں کہ 2050 میں ٹھٹا جو ہے وہ سمندر کے نیچے ہوگا. یہ سارا جو ہے اتنا خوبصورت جس طرح آپ نے بتایا ثقافت اور اتنی زرخیز سرزمین وہ ختم ہو جائے گی. پلس جو اوپر سے انڈس کلائمیٹ چینج اور اس کے ساتھ ساتھ جو ڈیمز اور بیراجز نے اس کا پانی روک دیا ہے, جو فرٹائل جو سلٹ لے کے آتا تھا انڈس ریور نیچے جو ڈیلٹا میں آتا تھا, اسی لیے ڈیلٹا اتنا زرخیز ہے, وہ بھی نہیں آتا وہاں پہ. تو جو ماہی گیر ہیں ان کا تو جو کیچ ہے وہ کم ہو رہا ہے, اس لیے وہ الٹرنیٹ لائیولیہڈز کی طرف جا رہے ہیں. وہ کیا کر رہے ہیں کہ وہ اب لکڑی کاٹ رہے ہیں جنگل سے. جب وہ لکڑی کاٹ رہے ہیں تو وہ فارسٹ کو الٹا تباہ کر رہے ہیں. تو یہ ایسا اسپائرل ہے ڈاؤن ورڈ جس میں وہ پھنس چکے ہیں بیچارے. لکڑی نہیں کاٹیں گے گزارا کیسے کریں گے؟ اور مائگریشن آف کورس, بہت لوگ مائگریٹ کر چکے ہیں, بہت زیادہ مائگریٹ کر چکے ہیں اور بہت اپالنگ کنڈیشنز میں رہ رہے ہیں وہ.
یقیناً بہت سارے لوگ مائیگریٹ کر رہے ہیں اور یہ المیہ جو ہے یہ ہمیں ہائی لینڈز یعنی ماؤنٹن سے لے کے اور نیچے میدانوں تک نظر آ رہا ہے کہ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے لوگ مائیگریٹ کرنے پر مجبور ہیں۔ جمشید صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ سائبیریا سے جو ہمارے مہمان آتے ہیں، یعنی میں ان پرندوں کی بات کر رہا ہوں، ہم صدیوں سے ان کی میزبانی کرتے رہے ہیں، اچانک اگر ویٹ لینڈ ختم ہوتی ہے تو یہ تو بہت بڑا ایک جو نیچر کا جو سسٹم ہے اس کو بہت بڑا نقصان پہنچنے کا خدشہ ہے۔ بالکل جی، آپ نے درست کہا کہ یہ مائیگریٹری برڈز جو ہمارے پاس آتے ہیں ونٹر میں، یہ ایک بڑا طویل سفر طے کر کے پاکستان آتے ہیں، لائک یہ سپٹمبر میں پاکستان میں انٹر ہو جاتے ہیں، اور یہ جو ویٹ لینڈز ہیں ہماری، یہ ان پرندوں کے لیے فیڈنگ اور سٹیجنگ گراؤنڈز پرووائڈ کرتے ہیں۔ یہ نارتھ سے انٹر ہوتے ہیں اور along دا انڈس جو ہے وہ ڈفرینٹ ویٹ لینڈز پہ اپنا ٹائم گزارتے ہوئے اینڈ کوسٹ تک جاتے ہیں، اور دین لائک اینڈ آف مارچ جو ہے یہ واپس اپنے جو بریڈنگ ان کی سائٹس ہوتی ہیں سائبیریا، وہاں پہ چلے جاتے ہیں۔ بہت شکریہ عبداللہ صاحب، بہت شکریہ جمشید صاحب۔ بام ارض کی باز گشت کا یہ سلسلہ جاری ہے، مختلف کڑیاں آپ نے دیکھی، اور بام ارض کی جو باز گشت ہے اس کے سلسلے کی اگلی جو کڑی ہے وہ سٹی ہیٹ ہے، جو کہ بڑھتے ہوئے ٹمپریچر کے حوالے سے، بڑھتے ہوئے درجہ حرارت کے حوالے سے ایک زبردست قسم کی آگاہی دے گی۔ دیکھتے رہیے بام ارض کی باز گشت۔